जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज के वीलॉग में कुछ बहुत अहम बातें हैं। ये वीलॉग आपके लिए पूरा सुनना ज़रूरी है। कुछ मालूमात हैं जो आपके साथ शेयर करनी है, जो मुझे तवक्को है कि आपके पास इस वक्त नहीं होंगी। 3 मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक तो अमरीका ईरान तनाज़े की ताज़ा तरीन क्या पोजीशन है, पाकिस्तान का किरदार किस तरह उभर कर सामने आया है और क्या क्या पाकिस्तान अमन के लिए कोशिशें कर रहा है और क्या कुर्बानियाँ पाकिस्तान को देना पड़ रही हैं, इम्कानात क्या हैं, मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं या नहीं, इस हवाले से बात करेंगे। दूसरा एक वाक़या है जी कि मरीम नवाज़ को कुछ सिफारिशात पेश की गई हैं। ज़ाहिर है ऑयल का मसला, तेल की कीमत का हर जगह है। उसमें से 2 बड़ी इंटरेस्टिंग हैं। एक तो स्कूलों की छुट्टियाँ 15 अप्रैल तक कर दें। दूसरा पेट्रोल के कूपन मिला करेंगे, मतलब अगर आज आपने पेट्रोल डलवा लिया है तो आपकी गाड़ी रजिस्टर हो गई या फिर 5 दिन के बाद ही आपको पेट्रोल मिलेगा। इस तरह की कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं। और थोड़ा सा जिक्र करेंगे स्टॉक मार्केट के हवाले से। तो स्टॉक मार्केट तो छलांगे मारना शुरू हो गई है और बहुत ऊपर जा रही है। ये 3 सिचुएशंस हैं जिन पर हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। अमेरिका, इज़राइल और ईरान जंग के हवाले से जो बात सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अब अमन की कोशिश हो रही है। और अमन की कोशिश कहाँ से कि ट्रंप ने कह दिया जी 5 दिन के लिए जंग बंद। अच्छा, लेकिन इस अमन की कोशिशों के पीछे पिवटल की किरदार किसका है तो किसी को दुनिया में पता ही नहीं था जब तक फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी नहीं आई थी कि असल में जो कलीदी किरदार है अमन की खातिर वो पाकिस्तान अदा कर रहा है। और फील्ड मार्शल की इतवार के दिन बात हुई डोनाल्ड ट्रंप के साथ। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप तो मतलब इमरान खान मर गया कि भाई एक दफ़ा जो बाइडन को मुबारकबाद दे सकें कि वो प्रेसिडेंट बने, आपको मुबारक हो। उन्होंने नहीं फ़ोन उठाया और अब हम इस तरह फ़ोन कर रहे हैं हर वक्त। अच्छा, जब बात हुई जब फील्ड मार्शल की तो फिर उसके बाद हमें ख़बर मिली कि शहबाज शरीफ साहब ने पुज़िशकियान सदर को, ईरानी सदर को फ़ोन किया। इसका मतलब है कि हमने कई तरफ से फ्रंट संभाले हुए हैं और दुनिया में कलीदी किरदार इस वक्त पाकिस्तान का है। देखिए, सऊदी अरब की जानिब से तहसीन के कलिमात पाकिस्तान के लिए अदा होते हैं। उनके साथ तो वैसे भी हमारा बरादराना ताल्लुक़ है और दिफाई माहिदा भी है। डोनाल्ड ट्रंप अगर किसी की तारीफ़ करता है तो पाकिस्तान की और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल की और पाकिस्तान की अस्करी ताकत की तारीफ़ करता है। ईरान की जानिब से अगर कोई इन हालात में तहनीती ट्वीट आते हैं तो वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के लिए आते हैं। चीन और रूस अगर किसी से खुश हैं तो वो पाकिस्तान है। तो देखिए कितना सेंट्रल किरदार है पाकिस्तान का इस वक्त। और पाकिस्तान फील्ड मार्शल साहब अमेरिका से ताल्लुकात अपने डोनाल्ड ट्रंप के साथ गुफ्त शनीद में है, आसार यही बता रहे हैं। और साथ ही जनाब शहबाज शरीफ साहब ईरानी हुकूमत के साथ, तो बात किसी तस्वीर की तरफ चल रही है। और इसकी पहली इंडिकेशन ये है कि ईरान ने 6 मुतालबात पेश कर दी। जब आदमी स्टेज पे आ जाए ना कि मुतालबात पेश कर दे, सारे मुतालबात कभी नहीं माने जाते, लेकिन इसका मतलब है कि वो टेबल पर बैठने को तैयार हैं। और ये जंग बंदी जो आर्जी जिसे हम कह रहे हैं ये मुस्तकिल भी हो सकती है। इस जंग बंदी से सबसे ज़्यादा सुकून मिलेगा डोनाल्ड ट्रंप को, क्योंकि जान तो उसकी फंसी हुई है। पाकिस्तान के नेबर्स में सुकून हो जाएगा, पाकिस्तान में भी सुकून हो जाएगा, लेकिन जो शख्स नाखुश होगा वो नेतन्याहू होगा। इसलिए कि जो उसने अज़ाइम बनाए थे रजीम चेंज के ईरान में और पता नहीं क्या कुछ, वो सब कुछ नहीं हुआ। तो अब हमें ये अंदाज़ा हो रहा है कि ये मुज़ाकरात कल नहीं शुरू हुए। इन मुज़ाकरात पे बाज़ ज़राए ये कह रहे हैं कि 10-15 दिन पहले भी ईरान का एक वफ़द आ चुका है और उस वक्त से हम मुज़ाकरात की बात लेकर आगे चल रहे हैं। और किसी ने नहीं हमने ये कहा कि भाई हम मुज़ाकरात कर रहे हैं और ये चुपके हम काम करते रहे दुनिया की भलाई का। साथ ही अब जो ऑफिशियल मुज़ाकरात होंगे उसके अंदर भी ये इम्कान है कि वो पाकिस्तान में होंगे। ये पाकिस्तान की बड़ी अचीवमेंट होगी और उसमें 90% यही कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में होंगे। इसमें अमरीकी नायब सदर भी आएंगे, ईरान से भी पावरफुल वफ़द आएगा, पाकिस्तान के
لوگ وزیر اعظم بھی بیٹھیں گے، فیلڈ مارشل بھی بیٹھیں گے اور بیٹھ کے مذاکرات کریں گے۔ اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے؟ دنیا میں پاکستان کے کردار کو امن کی حالت، جنگ میں ہم نے اپنے آپ کو منوا لیا ہے، اب امن کی حالت میں بھی پاکستان کو اپنے آپ کو منوانا ہے۔ یہ بہت ہی بڑی بات ہے۔ ان حالات میں آپ نے دیکھا اتنا بڑا دنیا میں کرائسس ہو رہا ہے، کوئی نام نہیں لے رہا بھارت کا، کوئی ذکر نہیں ہو رہا، نہ امن میں نہ جنگ میں، وہ جیسے صفحہ ہستی سے ہی مٹ گیا ہے۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ بنیاد المرصوص کے بعد بھارت کی وہ اہمیت ختم ہو گئی ہے۔ ہو سکتا ہے خدا نہ خواستہ اگر وہ جنگ وہ جیت جاتے تو آج جو پاکستان کا سینٹرل کردار ہے وہ شاید بھارت کو ملا ہوتا، کیونکہ دنیا طاقتور کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن طاقتور کو اپنی طاقت کو سنبھال کے خرچ کرنا ہوتا ہے، امن کی خاطر استعمال کرنا ہوتا ہے۔ تو بھئی ایران نے جو جو مطالبات پیش کی وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ ہر جگہ سے جنگ بند ہو، پہلا مطالبہ یہ ہے، بڑا جینون مطالبہ ہے، ظاہر ہے جنگ بندی کے لیے بات ہو رہی ہے تو جنگ بند ہوگی۔ تو دوسرا، امریکی اڈے جہاں جہاں ہیں وہاں بند کر دیے جائیں۔ تیسرا مطالبہ ہے کہ جو جارے ہیں، جو امریکہ اور اسرائیل ہیں، وہ اپنی جگہ سے پیچھے ہٹیں، ٹھیک ہے، 2 قدم پیچھے آئیں اور ایران کو ہرجانہ ادا کریں۔ میرا نہیں خیال ہرجانہ ادا ہوگا، یہ ایران کو بھی پتہ ہے، لیکن پیچھے ہٹنے والی درخواست مانی جا سکتی ہے۔ پھر کہا تمام علاقائی فرنٹس پر بھی جنگ ختم کی جائے، یہ کرد شرد والا یہ سلسلہ نہ شروع کرے ہمارے ساتھ۔ پانچواں، آبنائے ہرمز کے لیے نئی قانونی رجیم کو تسلیم کیا جائے، یعنی ایران کی سپریمیسی کو تسلیم کیا جائے۔ اور چھٹا ہے کہ ایران مخالف میڈیا کے خلاف کارروائی کی جائے۔ یہ اب مطالبہ پتہ نہیں کس کے خلاف ہے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسپانسرڈ ہے بین الاقوامی دنیا کا تو یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ بڑی بڑی خوشائن بات ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ انہیں امن کا نوبیل پرائز ملنا چاہیے، لیکن پاکستان دنیا کی تیسری عالمی جنگ ہوتے ہوتے اگر رکوا سکتا ہے، اتنے ہاسٹائل ممالک کو جو بموں اور میزائلوں کے علاوہ بات ہی نہیں کر رہے کہ اس کی یہ واٹر ٹینک تباہ کر دیں گے، اس کا یہ پلانٹ تباہ کر دیں گے، اس کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں ہو رہی، ان حالات میں اگر امن ہو جاتا ہے تو یہ پھر پاکستان کو امن کا نوبل پرائز ملنا چاہیے، اور یہ کسی ایک فرد کو نہیں، ٹرائیکا کو ملنا چاہیے۔ اس میں اسحاق ڈار صاحب کا کردار بہت اہم ہے، فیلڈ مارشل صاحب کا کردار بہت اہم ہے، اور شہباز شریف صاحب کا کردار بہت اہم ہے۔ یہ ان تینوں کو مل کے میرے خیال میں امن کا نوبل پرائز دینا چاہیے، اور یہ پاکستان کی بہت بڑی ویل ڈیزرونگ وکٹری ہوگی کہ پاکستان نے جنگ میں بھی اپنے آپ کو منوا لیا اور امن کے دنوں میں بھی اپنے آپ کو منوا لیا۔ یہ بہت اچھی خبر ہوگی، اس سے چیزیں بہتر ہوں گی۔ اب ذرا آ جاتے ہیں جی کہ مریم نواز کو کچھ سفارشات پیش کی گئی ہیں۔ دیکھیے، پیٹرول کا کرائسس ہر جگہ ہے، دفتروں میں جو لوگ کام کرتے ہیں انہیں اندازہ ہے کہ جو بچے موٹر سائیکل پر آتے ہیں، موٹر سائیکل کا پیٹرول ان سے افورڈ نہیں ہو سکتا، جتنی تنخواہ ملتی ہے اتنے میں پیٹرول لگ جاتا ہے، تو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ مریم نواز کو کچھ سفارشات پیش کی گئی ہیں۔ انہوں نے ایک تو یہ سفارشات میں سے ایک ہے کہ 15 اپریل تک سکول بند کر دیں۔ ماں باپ بڑے ناخوش ہوں گے لیکن بچے بڑے خوش ہوں گے، 15 اپریل تک چھٹیاں عیاشی کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ہے نا، اب پیٹرول کے کوپن ملا کریں گے، مثلا راشننگ ہوگی نا کہ آپ نے اپنی گاڑی میں پیٹرول ڈلوا لیا، نمبر رجسٹر ہو گیا، اب 5 دن تک آپ کو پیٹرول نہیں ملے گا، یا پنجاب سے نہیں ملے گا، آپ پنجاب سے باہر جائیں پیٹرول لے کے آئیں۔ یہ دنیا بھر میں طریقے ہوتے ہیں، لیکن اگر یہ جنگ رک گئی تو پھر معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور یہ جو امن کی خبریں آئی ہیں نا، اس سے ہی حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور آپ نے دیکھ لیا ہے کہ ساتھ ہی چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئی ہیں اسٹاک مارکیٹ میں۔ آج اسٹاک مارکیٹ کا آغاز مثبت انداز میں ہوا، ورنہ تو اتنا جنگ کے بعد اتنا برا آغاز ہوتا تھا کہ ہمیں اسٹاک مارکیٹ 40-45 منٹ کے لیے بند کرنی پڑتی تھی۔ اس میں مزید بہت سی بات ہو سکتی ہے، لیکن فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔